बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 27 अप्रैल 2026 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अब्बास अरागची का कतर, सऊदी अरब, मिस्र और फ्रांस की क़यादत से टेलीफोनिक रब्ता। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची ने कतर के वज़ीर आज़म, सऊदी अरब, फ्रांस और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा से अलग अलग टेलीफोनिक रब्ता किया। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अब्बास अरागची ने इस्लामाबाद पहुँचने से पहले कतरी वज़ीर आज़म, सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान, फ्रांस के ज़ानोल बारूट और मिस्र के बदर अब्दुल आती के साथ सफारती कोशिशों पर बातचीत की। दौरान गुफ्तगू जंगबंदी से मुतल्लिक पेशरफ्त और इस्तेहकाम के चैलेंजेस पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर ईरान अमरीका के मुज़ाकरात पर मुशावरत की गई, साथ ही खित्ते में कशीदगी कम करने की कोशिशों पर बात हुई। अब्बास अरागची ने यूरोप के तामीरी किरदार पर जोर दिया, जबकि फ्रांस ने सफारतकारी और मुज़ाकरात जारी रखने की हमायत का इआदा किया। चारों मुल्कों की क़यादत ने ईरान पर जंगबंदी के तसलसल को बरकरार रखने, मुज़ाकराती रास्ते पर कायम रहते हुए मुशावरत बढ़ाने पर भी जोर दिया है। इस्लाम के सुनहरी दौर पर बनने वाली पहली सऊदी पज़ल गेम हाउस ऑफ हिकमा पज़ल एडवेंचर गेम में इस्लाम के सुनहरी दौर के तारीखी स्कॉलर्स को दिखाया गया है। इसके बानी समझते हैं कि ये गेम सऊदी अरब को गेम डेवलपमेंट की आलमी दुनिया में नुमाया मुकाम दिला सकती है। अरब न्यूज़ के मुताबिक वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानब से 2022 में नेशनल गेमिंग और ई स्पोर्ट्स स्ट्रेटजी के क़याम के बाद सरकारी और प्राइवेट इदारों के ताउन से कई गेम्स रिलीज़ की जा चुकी हैं। अब हाउस ऑफ हिकमा या हाउस ऑफ विजडम पहली सऊदी पज़ल गेम बन चुकी है, जो इस्लाम के सुनहरी दौर यानी 8वीं से 13वीं सदी तक के साइंसी और सकाफती तरक्की पर मबनी है। इस गेम को लोनीसी स्टूडियोज़ ने बनाया है, जो कि एक मुकम्मल तौर पर रिमोट गेमिंग स्टूडियो है, जिसकी बुनियाद क्रिएटिव डायरेक्टर फारिस अतिया ने रखी है। उनकी टीम में सऊदी अरब और दुनिया भर से मेंबरान शामिल हैं, जिन्होंने ये गेम बनाई है। अमलूज, सऊदी अरब में एक पायदार सियाहती मंजिल। सऊदी अरब में अमलूज गवर्नरेट जो है आलमी सतह पर जो है सियाहत के नक्शे पर एक नई शनाख्त बना रहा है और अपने कुदरती वसाइल और बहरी विरसे के बायस एक पायदार मंजिल के तौर पर उभर रहा है। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक अमलूज की जो नुमाया खसूसियात हैं, उसके 100 से ज़ायद जो गैर आबाद जज़ायर हैं, जो उसे एक मुनफरद जजीरा नुमा का दर्जा देते हैं। इस जजीरे की नीलगू, फिरोज़ी पानी और हयाताती तनों में मूंगे की चट्टानें फलती फूलती हैं और ये सैकड़ों इकसाम की समुद्री हयात का मस्कन है। अमलूज को तारीखी तौर पर अल हुरा या सफ़ेद शहर के नाम से जाना जाता है। इसका ये नाम वहाँ की सफ़ेद रेत की वजह से पड़ा था। अब अमलूज की जदीद शनाख्त को सऊदी अरब के सियाहती तरक्याती मनसूबों के ज़रिए तशकील दिया जा रहा है। साहली सियाहत के फ़रोग़ और कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करने वाले मुख्तलिफ़ सरकारी इदारे, जिनमें बहर अहमर की अथॉरिटी शामिल है, काम कर रहे हैं, जिसका मकसद टूरिज़म और सरमायाकारी को बढ़ाना है। दुनिया की पहली 1 किलोमीटर बुलंद इमारत जद्दा टावर को अब तक कितना तामीर कर लिया गया है? सऊदी अरब का जद्दा टावर तेज़ी से कंस्ट्रक्शन के मराहिल से गुजर रहा है और अब उसकी 100 मंजिलें जो हैं वो तामीर कर ली गई हैं। 2013 में जद्दा टावर की तामीर का काम शुरू हुआ था, मगर कई साल से जो काम है वो रुका हुआ था। मगर 2025 में जद्दा टावर का तामीराती काम दोबारा शुरू किया गया था और जब ये इमारत मुकम्मल हो जाएगी तो ये दुनिया की बुलंद तरीन इमारत करार पाएगी, जिसकी बुलंदी 3280 फुट तक होगी। ये दुनिया की पहली इमारत होगी जिसकी बुलंदी 1 किलोमीटर से ज़ायद होगी। ख्याल रहे 163 मंजिला बुर्ज अल खलीफा की बुलंदी 2722 फीट है। जद्दा टावर को ऑड्रेन स्मिथ प्लस जो गॉर्डन गिल है AS+GG नामी कंपनी बना रही है और इसके एक तर्जमान ने जद्दा टावर की एक नई तस्वीर को शेयर किया है। दिलचस्प बात यह है कि बुर्ज अल खलीफा को भी उसने ही डिज़ाइन किया था। तर्जमान के मुताबिक जद्दा टावर की 100 मंजिलों को रवां हफ्ते मुकम्मल कर लिया गया है। कंपनी के मैनेजिंग पार्टनर बॉब फॉरेस्ट ने अमरीकी मीडिया को बताया कि जद्दा टावर की तामीर तेज़ी से जारी है और 100 मंजिलों की तामीर का संगे मील तय कर लिया गया है। अगस्त 2028 तक इसका मुकम्मल होने का इम्कान है और अब तक इसकी 50% से ज़ायद जो तामीर है वो मुकम्मल हो चुकी है। ये इमारत एक होटल, अपार्टमेंट, दफातर, आउटडोर डेक और दीगर कंस्ट्रक्शन से लेस होगी, जबकि इसमें दुनिया का बुलंद तरीन ऑब्जर्वेशन जो डेक है वो भी मौजूद होगा।
اتنی بلند عمارت کے لیے دنیا کا بہترین لفٹ سسٹم درکار ہوگا اور اس کے اندر 59 لفٹیں موجود ہوں گی۔ ان میں 54 سنگل ڈیک جبکہ 5 ڈبل ڈیک پر مشتمل ہوں گی، جبکہ 12 ایسکلیٹرز بھی موجود ہوں گی۔ عمارت کی باہری دیوار کا سسٹم کچھ ایسا ہوگا کہ اندر توانائی کی ضرورت کم از کم ہوگی۔ خیال رہے کہ سالوں کی تاخیر اور مالیاتی مسائل کے باعث جدہ ٹاور کا کام اب تک مکمل نہیں ہو سکا۔ یہ منصوبہ 2008 میں سامنے آیا اور 2013 میں کنسٹرکشن کا کام شروع ہوا۔ 2018 میں کام روک دیا گیا اور 2018 میں جب اس کی تعمیر روکی گئی تھی تو 1/3 عمارت مکمل کر لی گئی تھی۔ جدہ ٹاور کی تعمیر پر 1.2 سے 2.7 ارب ڈالر تک خرچ ہونے کا امکان ہے۔ الولا میں ہاٹ بلون کی جو غبارے کی سواری ہیگرا کی خوبصورتی کو ظاہر کرتی ہے اور صوبے کو ایڈونچر ٹورزم کے نقشے پر رکھتی ہے۔ سعودی عرب میں الولا گورنریٹ جو ہے اس میں جو ہاٹ ایئر بلون ہے اس کا ایک منفرد تجربہ جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے اور جو اس علاقے کو ایک مختلف نقطہ نظر سے ظاہر کرتا ہے۔ اور یہ جو طلوع فجر ہے اس وقت یہ جو ہاٹ ایئر بلونز شروع ہوتے ہیں طلوع آفتاب کے ساتھ ہی جو ہے جب قدرتی مناظر میں رنگ آہستہ آہستہ کھلنے لگتے ہیں، سورج کی شعاعیں چٹانوں کی شکلوں اور سطح پر مرتفع ہو کر منعکس ہوتی ہیں، جس سے ایک خوبصورت ٹیبلو تیار ہوتا ہے جو الولا کی انفرادیت جو ہے اس کو اجاگر کرتا ہے۔ پاکستان کا ایران کو تجارت میں سہولت دینے کا فیصلہ اور ایران کو پاکستان سے کسی تیسرے ملک کے لیے تجارت کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ پاکستان جو ہے وزارت تجارت نے پاکستان کے ذریعے جو سامان ہے اس کی جو ٹرانزٹ آرڈر 2026 کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق وفاقی حکومت نے امپورٹ ایکسپورٹ کنٹرول ایکٹ 1950 میں ترمیم کر دی ہے۔ حکم نامہ فوری طور پر نافذ العمل ہوگا۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ یہ حکم ان ٹرانزٹ اشیاء کے نقل و حمل پر لاگو ہوگا جو کسی تیسرے ملک سے روانہ ہوں۔ ٹرانزٹ اشیاء پاکستان کے ذریعے ایران کے کسی مقام تک پہنچائی جائیں گی۔ پاکستان کی جانب سے سامان کے نقل و حمل کے لیے روٹس کا تعین بھی کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق گوادر پورٹ، قاسم لیاری اور ماڑا پسنی اور گبد روٹس اس میں شامل ہوں گے۔ ایشین چیمپئن لیگ ایلیٹ کا ٹائٹل الاہلی سعودی کلب کے نام۔ الاہلی سعودی کلب نے جو ہے AFC چیمپئن لیگ ایلیٹ کا ٹائٹل جیت دیا جب اس نے فائنل میں جاپان کی ٹیم مچیدا زلیوا کو 1-0 سے شکست دی۔ SPA کے مطابق یہ میچ جدہ کے کنگ عبداللہ سپورٹ سٹی اسٹیڈیم جو ہے اس میں کھیلا گیا جہاں 58,000 سے زائد شائقین موجود تھے۔ ایشیائی فٹ بال کنفیڈریشن کے صدر شیخ سلمان بن ابراہیم نے الاہلی کو چیمپئن شپ جو ٹرافی ہے وہ پیش کی۔ اس موقع پر وزیر کھیل اور سعودی اولمپک اور پیرا کمیٹی کے صدر شہزادہ عبدالعزیز بن ترکی بن فیصل بھی موجود تھے، جبکہ سعودی عربین فٹ بال فیڈریشن کے صدر یاسر المسہل بھی تقریب میں شریک تھے اور مچیدا کے گول کیپر کوسی تانی کو ٹورنامنٹ کا بہترین گول کیپر قرار دیا گیا، جبکہ السد کے ہسپانوی فارورڈ رافا موخیکا کے نے ٹاپ سکورر کا اعزاز حاصل کیا۔ بہترین کھلاڑی کا ایوارڈ الاہلی کے فرانک کیسیسے کے نام رہا۔ فائنل میں دونوں ٹیموں نے سخت مقابلہ کیا۔ یمن سعودی امدادی ایجنسی 13 اسکولوں کو بحال اور تعمیر کرے گی، معاہدے پر دستخط ہو گئے۔ سعودی امدادی ایجنسی شاہ سلمان مرکز نے یمن کے الزالے اور لحاج گورنریٹس میں 13 اسکولوں کی جو تعمیر ہے اور بحالی کے لیے سول سوسائٹی کی ایک تنظیم کے ساتھ ایگزیکٹو پروگرام پر دستخط کر دیے، جس سے 59,851 افراد مستفید ہوں گے۔ SPA کے مطابق شاہ سلمان مرکز کے اسسٹنٹ سپروائزر جنرل برائے آپریشن اینڈ پروگرام احمد الباعث نے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے معاہدے پر دستخط کیے۔ حج ضوابط کی خلاف ورزی کرنے پر 6 افراد کو مکہ لے جانے کی کوشش پر غیر ملکی کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی ہائی سیکیورٹی فورسز نے حج ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے میانمار کے ایک شہری کو 6 افراد کو مکہ لانے کی کوشش کرنے پر گرفتار کر لیا۔ سرکاری خبر ایجنسی SPA کے مطابق ملزمان کو مقررہ سزاؤں کا سامنا کرنے کے لیے مجاز اتھارٹی جو ہے اس کے حوالے کر دیا گیا۔ اس سے پہلے وزارت داخلہ نے حج پرمٹ کی خلاف ورزی کے حوالے سے 20,000 ریال سے 1 لاکھ ریال تک جرمانے کی سخت سزاؤں کا اعلان کیا تھا۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ پرمٹ کے بغیر ممنوعہ مدت جو ہے اس میں مکہ داخل ہونے کی کوشش کرنے والے یا وزٹ ویزے پر سعودی عرب میں مقیم کسی بھی غیر ملکی کو مکہ لے جانے یا ایسے لوگوں کو رہائش یا ٹرانسپورٹ کی سہولت دینا سنگین خلاف ورزی شمار کیا جائے گا۔ ایسے لوگ جو 1 ذی القعدہ کے بعد وزٹ ویزا ہولڈر کو مکہ مکرمہ یا مشاعر مقدسہ میں لے جانے کے لیے ٹرانسپورٹ یا انہیں قیام کی سہولت مہیا کریں گے، انہیں بھی سخت سزاؤں کا سامنا کرنا پڑے گا۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.